अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा मुल्क भी मौजूद है जहां दौलत से ज़्यादा खुशी को अहमियत दी जाती है, जहां ये माना जाता है कि जो इंसान जितना ज़्यादा खुश है वो उतना ही अमीर है। एक ऐसा मुल्क जहां सिगरेट नोशी करना जुर्म है, जहां पहाड़ों की बुलंद चोटियों पर चढ़ना कानूनन मना है और जहां मर्द के जिस्म के एक खास हिस्से को मुकद्दस समझकर घरों की दीवारों पर आवेज़ा किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं हिमालय के दिल में बसे हुए एक पुरअसरार और पुरसकून मुल्क भूटान की, जिसे दुनिया लैंड ऑफ थंडर ड्रैगन के नाम से जानती है। भूटान, जिसे सरकारी तौर पर किंगडम ऑफ भूटान कहा जाता है, जनूबी एशिया का एक पहाड़ी मुल्क है जो मशरकी हिमालय में वाक़ है। जोग्राफियाई एतबार से इसकी सरहदें शुमाल में चीन और बाकी 3 अतराफ में भारत से मिलती हैं। भूटान का कुल रकबा तकरीबन 38,000 मुरबा किलोमीटर है, जबकि इसकी आबादी लगभग 7,70,000 नफूस पर मुश्तमिल है। इसी वजह से यह दुनिया की कम आबादी वाले ममालिक में शुमार होता है। भूटान में 3 बड़े नस्ली ग्रोह आबाद हैं। सबसे बड़ा ग्रोह नगालो कहलाता है, जो मुल्क की तकरीबन 50% आबादी पर मुश्तमिल है। ये लोग तिब्बती नस्ल से ताल्लुक रखते हैं। इसके अलावा ज़्यादातर मगरबी और शिमाली भूटान में रिहाइश पजीर हैं। जबकि दूसरा बड़ा नस्ली ग्रोह लोटसाम्पा, जो तकरीबन 35% आबादी पर मुश्तमिल है, ये दरअसल नेपाली नस्ल से ताल्लुक रखते हैं और ज़्यादातर जनूबी भूटान में आबाद हैं। जबकि तीसरा बड़ा ग्रोह शारचोप है, जो लगभग 15% आबादी पर मुश्तमिल है और इन्हें भूटान की कदीम तरीन कौम समझा जाता है। दोस्तों, भूटान का दारुल हुकूमत थेम्पो है, जो मुल्क का सबसे बड़ा शहर है। यहाँ तकरीबन 1.5 लाख अफराद आबाद हैं। दिलचस्प बात यह है कि थेम्पो दुनिया का वाहिद दारुल हुकूमत है जहाँ एक भी ट्रैफिक लाइट मौजूद नहीं। यहाँ ट्रैफिक पुलिस के एहलकार हाथों के इशारों से ट्रैफिक कंट्रोल करते हैं। एक मरतबा हुकूमत ने ट्रैफिक लाइट्स लगाने की कोशिश की, मगर आवाम ने इसे शहर की रवायात के खिलाफ करार देकर एहतजाज किया, जिसके बाद ये लाइट्स हटा दी गई। भूटान की सरकारी जबान जोंग खका है, जो तिब्बती जबानों के खानदानों से ताल्लुक रखती है। ये जबान न सिर्फ सरकारी दफातर, तालीमी इदारों और अदालती निज़ाम में राइज है, बल्कि भूटान कौमी शनाख्त की एक अहम अलामत भी समझी जाती है। इसके अलावा भूटान में 20 से ज़ायद इलाकाई और नस्ली ज़बानें बोली जाती हैं। मकामी ज़बान में भूटान को ड्रोक योल यानी ड्रैगन की सरजमीन कहा जाता है, जहां यहाँ के लोग खुद को ड्रोकपा यानी ड्रैगन के लोग कहते हैं। भूटान का कौमी परचम अपनी अलामती अहमियत की वजह से दुनिया में एक मुनफरिद मकाम रखता है। ये परचम 2 रंगों पर तकसीम है। ऊपर वाला जर्द रंग शाही ताकत और हुक्मरानी की अलामत, जबकि नीचे वाला नारंगी रंग बुद्धमत और रूहानियत की नुमाइंदगी करता है। परचम के दरमियान सफेद ड्रैगन मौजूद है, जो अपने पंजों में कीमती जवाहरात थामे हुए हैं, जो मुल्क की खुशहाली, सलामती और कौमी शनाख्त की अलामत समझे जाते हैं। दोस्तों, अगर हम भूटान की इन खसूसियात की बात करें जो इसे दुनिया के दीगर ममालिक से मुनफरिद बनाती हैं, तो सबसे पहले आती है सिगरेट नोशी पर मुकम्मल पाबंदी। भूटान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां सिगरेट पीना जुर्म है और खिलाफ वर्जी की सूरत में जेल भी हो सकती है। इसके अलावा भूटान दुनिया का पहला मुल्क था जहां प्लास्टिक बैग्स के इस्तेमाल पर पाबंदी लगाई गई और ये पाबंदी आज तक बरकरार है। मजीद ये कि भूटान दुनिया का वाहिद कार्बन नेगेटिव मुल्क है, यानी ये जितना कार्बन डाइऑक्साइड खारिज करता है इससे कहीं ज़्यादा जज़ब करता है, जो इसे माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ की एक आलमी मिसाल बनाता है। भूटान में शिकार मुकम्मल तौर पर मना है, चाहे वो खेल के लिए हो या किसी और मकसद के लिए। यही वजह है कि यहाँ की जंगली हयात आज भी महफूज हैं। भूटान का ख़ानदानी निज़ाम भी खासा मुनफरिद है। रवायती तौर पर यहाँ जायदाद माँ से बेटे को मुंतकिल होती है और आज भी कई इलाकों में ये रवायत बरकरार है। ख़वातीन को माशरे में बेहद इज्जत और अहमियत हासिल है। आमतौर पर दुनिया के दीगर ममालिक में शादी के बाद लड़की लड़के के घर जाती है, लेकिन भूटान में अक्सर शादी के बाद लड़का लड़की के घर रहने लगता है। माजी में भूटान में एक दिलचस्प रवायत ये भी मौजूद थी जिसे पॉलीएंड्री कहा जाता था, जिसके मुताबिक एक औरत एक से जायद मर्दों से शादी कर सकती थी, खास तौर पर भाइयों से, ताकि जायदाद तकसीम ना हो। अगरचे आज ये रवायत तकरीबन खत्म हो चुकी है, मगर कानूनी तौर पर इस पर कभी पाबंदी आयद नहीं की गई। भूटान का कौमी दरख्त साइप्रस है, जो मुल्क भर में कसरत से पाया जाता है और भूटानी सकाफत में एक मुकद्दस मकाम रखता है। इसी तरह ब्लू पॉपी भूटान का कौमी फूल है, जो हिमालयाई इलाके में उगता है और अपनी दिलकश नीली पंखड़ियों की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। खेलों की बात की जाए तो तीर अंदाजी यानी आर्चरी भूटान का कौमी खेल है और पूरे मुल्क में इसे गैर मामूली मकबूलियत हासिल है। तकरीबन हर गांव में तीर अंदाजी के लिए मखसूस मैदान मौजूद हैं। भूटान का कौमी जानवर ताकिन है, जो बज़ाहिर गाय और बकरी के इम्तजाज जैसा दिखाई देता है और सिर्फ भूटान और तिब्बत के बुलंद पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है। इसके लंबे और घने बाल इसे शदीद सर्दी से महफूज रखते हैं। भूटान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ पहाड़ों की बुलंदी चोटियों पर चढ़ना कानूनन जुर्म समझा जाता है, क्योंकि यहाँ के लोग ये अकीदा रखते हैं कि इन चोटियों पर देवता और रूहानी हस्तियां रिहाइश पजीर हैं। इस अकीदे की बना पर सियाहों को पहाड़ों पर चढ़ने की इजाजत नहीं दी जाती, ताकि मजहबी तकद्दुस और कुदरती माहौल का एहतराम बरकरार रखा जा सके। भूटान में कौमी शनाख्त को गैर मामूली अहमियत दी जाती है, इसीलिए सरकारी दफातर, स्कूलों और तमाम सरकारी तकरीबात में कौमी लिबास पहनना कानूनी लाजमी है।
مرد روایتی لباس گھو پہنتے ہیں جو گھٹنوں تک ہوتا ہے، جبکہ خواتین کیرا پہنتی ہیں جو ٹخنوں تک لمبا لباس ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص قومی لباس کے بغیر کسی سرکاری ادارے میں داخل ہو تو اسے اندر جانے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ دوستوں، بھوٹان کا سب سے منفرد تصور خوشی کا قومی پیمانہ ہے۔ بھوٹان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں ترقی کو ناپنے کے لیے جی ڈی پی کے بجائے گراس نیشنل ہیپینس یعنی قومی خوشی کو معیار بنایا جاتا ہے۔ ہر 5 سال بعد حکومت پورے ملک میں خوشی کا سروے کرواتی ہے، جس کے دوران سرکاری اہلکار گھر گھر جا کر لوگوں سے سوال کرتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی سے کتنے مطمئن اور خوش ہیں، ان کی صحت، تعلیم، ماحول، روزگار، ذہنی سکون کی صورتحال کیا ہے۔ بھوٹانی حکومت کا ماننا ہے کہ کسی بھی قوم کی اصل دولت پیسہ نہیں بلکہ عوام کی خوشحالی اور ذہنی اطمینان ہوتا ہے۔ دوستوں، آپ کو یہ بات جان کر بہت حیرانگی ہوگی کہ بھوٹان میں گھروں، دکانوں اور خانقاہوں کی دیواروں پر مردانہ عضو خاص کی تصویر یا لکڑی سے بنے مجسمے لگانا ایک عام بات ہے۔ اگرچہ یہ بات بظاہر ہی عجیب محسوس ہوتی ہے، لیکن بھوٹانی ثقافت میں اس کی گہری علامتی اہمیت ہے۔ مقامی لوگوں کا عقیدہ ہے کہ یہ علامتیں بری نظر، بدروحوں اور منفی طاقتوں سے حفاظت کرتی ہیں اور گھر میں خوش قسمتی اور برکت اور اولاد کی نعمت لاتی ہیں۔ بھوٹان اپنے شہریوں کو پیدائش سے لے کر موت تک مفت بنیادی سہولت فراہم کرتا ہے۔ یہاں ہر قسم کا علاج، آپریشن اور ادویات مکمل طور پر فری ہیں۔ اس طرح تعلیم بھی ابتدائی سطح سے لے کر یونیورسٹی تک بالکل مفت فراہم کی جاتی ہے۔ اگرچہ کسی بھی مریض کا علاج بھوٹان کے اندر ناممکن نہ ہو تو حکومت اسے بھارت یا تھائی لینڈ جیسے ممالک میں علاج کے لیے بھیجتی ہے اور سفر، ہسپتال، رہائش اور دیگر تمام اخراجات خود برداشت کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھوٹان کو دنیا کے ان چند ممالک میں شامل کیا جاتا ہے جہاں انسانی فلاح کو معیشت پر فوقیت دی جاتی ہے۔ سیاسی نظام کی بات کی جائے تو بھوٹان ایک آئینی بادشاہت ہے جہاں بادشاہ ریاست کا سربراہ ہوتا ہے، جبکہ اصل اختیارات منتخب حکومت کے پاس ہوتے ہیں۔ بھوٹانی عوام اپنے بادشاہ سے بے حد محبت اور احترام کرتے ہیں۔ تاریخ میں ایک نایاب منظر اس وقت دیکھنے کو ملا جب بھوٹان کے بادشاہ نے خود جمہوریت نافذ کرنے کے لیے انتخابات کا اعلان کیا۔ عوام خوشی ہونے کے بجائے غمزدہ ہو گئی کیونکہ وہ بادشاہ کو جمہوریت پر ترجیح دیتے تھے، مگر بادشاہ کا موقف واضح تھا کہ وہ نہیں چاہتے کہ آئندہ نسلوں میں کوئی امر پیدا ہو۔ اس سوچ کے تحت سن 2008 میں بھوٹان نے مستقل طور پر جمہوری نظام اختیار کر لیا۔ بھوٹان میں ہمالیہ سے نکلنے والے بے شمار دریا بہتے ہیں جن پر ڈیم بنا کر بجلی پیدا کی جاتی ہے۔ یہ بجلی ملک کی ضرورت سے کہیں زیادہ ہوتی ہے جسے بھارت کو فروخت کیا جاتا ہے۔ یہی بھوٹان کی آمدنی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ سیاحت بھی معیشت کا اہم حصہ ہے، مگر بھوٹان نے اسے نہایت محدود اور منظم طریقے سے کنٹرول کیا ہوا ہے۔ یہاں کا اصول ہے کم سیاح لیکن زیادہ آمدنی۔ بھوٹان آنے والے ہر سیاح کو روزانہ بھاری فیس ادا کرنا ہوتی ہے، جس میں ہوٹل، کھانا، گائیڈ، ٹرانسپورٹ شامل ہوتے ہیں۔ اس طرح صرف محدود اور ذمہ دار سیاح ہی بھوٹان آ سکتے ہیں۔ بھوٹان کی کرنسی نگلٹرم کہلاتی ہے اور موجودہ وقت میں ایک بھوٹانی نگلٹرم تقریباً 3 پاکستانی روپے کے برابر ہے۔ دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ بھوٹان میں بھارتی روپیہ بھی قابل قبول ہے، جس کی بنیادی وجہ بھوٹان اور بھارت کے درمیان قریبی معاشی اور سفارتی تعلقات ہیں۔ بھوٹان کی معیشت کا ایک حصہ بھارت کی سالانہ مالی امداد پر بھی انحصار کرتا ہے، جس کے تحت بھارتی سڑکیں، اسکول اور دیگر بنیادی ڈھانچہ تعمیر کرنے میں مدد فراہم کی جاتی ہے۔ اگر آپ قدرتی خوبصورتی کے دلدار ہیں تو بھوٹان آپ کے لیے بہترین منزل ثابت ہو سکتا ہے۔ یہاں بلند و بالا پہاڑ، شفاف دریا، سرسبز وادیاں اور پرسکون ماحول سب کچھ موجود ہے۔ آبادی کم ہونے کی وجہ سے یہاں شور شرابہ نہ ہونے کے برابر ہے اور بھوٹانی لوگ سادگی اور سکون کے عادی ہیں۔ تاہم اگر آپ کبھی بھوٹان جانے کا ارادہ کریں تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ بھوٹانی قوانین کے مطابق کوئی بھوٹانی شہری کسی غیر ملکی سے شادی نہیں کر سکتا۔ پاکستانی شہریوں کے لیے بھوٹان کا ویزا حاصل کرنا نسبتاً مشکل ہے کیونکہ پاکستان، بنگلہ دیش اور نائجیریا کے شہریوں کو بھوٹان میں داخلے کے لیے خصوصی سرکاری اجازت درکار ہوتی ہے۔ پاکستانی سیاحوں کو بھوٹان جانے کے لیے پہلے کسی منظور شدہ ٹور آپریٹر کے ذریعے اپنا ٹور بک کروانا پڑتا ہے کیونکہ بھوٹان آزادانہ سفر کی اجازت نہیں دیتا۔ ٹور آپریٹر ہی ویزا کی درخواست دیتا ہے اور منظوری کے بعد ای میل کے ذریعے انٹری پرمٹ یا ویزا کلیئرنس لیٹر جاری کیا جاتا ہے۔ دوستوں، بھوٹان محض ایک ملک نہیں بلکہ ایک فلسفہ ہے، ایک ایسا طرز زندگی جہاں دولت جمع کرنے کے بجائے انسان کو خوش، مطمئن اور پرسکون رکھنے پر توجہ دی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھوٹان دنیا کے نقشے پر ایک منفرد، پراسرار اور مثالی ریاست کے طور پر پہچانا جاتا ہے۔ اگر آپ کو قدرت، سکون اور سادگی سے محبت ہے تو بھوٹان یقیناً آپ کے خوابوں کی منزل ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری ہر معلوماتی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ ہمیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔